बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का मेरा ये जो व्लॉग है ना, ये समझने के लिए आपको पूरा ज़ोर लगाना पड़ेगा। ऐसे वैसे आपकी ये समझ में नहीं आएगा जब तक आप पूरा ज़ोर नहीं लगाएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में एक बात की है कि तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम मोमिन रहे तो। इस बात के पीछे जो हिकमत है ना, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं वो आपको समझाऊँ कि इसके पीछे हिकमत क्या है। मुझे नहीं लगता कि मैं आपको समझा पाऊँगा, और मुझे ये भी नहीं लगता कि आप इसको समझ पाएंगे, लेकिन फिर भी एक नाकाम सी कोशिश है जो मैं कर रहा हूँ, और एक छोटी सी कोशिश आप भी करें कि समझने की एक बार ज़रूर कोशिश करें और ज़ोर लगाएं कि शायद बात पल्ले पड़ जाए। अल्लाह ताला ने ये जो बात की है ना कि तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम मोमिन रहे, इसके पीछे एक बहुत बड़ी हिकमत है। अल्लाह ताला ने जितना भी ये निज़ाम बनाया है, ये सारा का सारा निज़ाम अल्लाह ताला ने खुदकार सिस्टम बनाया, ऑटोमेटिक चलता है, खुदकार तरीके से अपने आप चलता है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह बैठ के चला रहा है जैसे हम गाड़ी चला रहे होते हैं, ऐसे नहीं है। अल्लाह एक बार बनाता है, फिर वो अपने आप ही चलता रहता है। जैसे अल्लाह ने एक बार इंसान बनाया खनकते हुए गारे से, उसके बाद इंसान अपने आप को खुद ही बना रहा है। हम खुद ही बच्चे पैदा कर रहे हैं, सारे जानदार ऐसे ही कर रहे हैं। सारी दुनिया में जो कुछ भी अल्लाह ने बनाया है, सारे का सारा निज़ाम ऐसे ही चल रहा है। अल्लाह बैठ के इसको चला नहीं रहा। अल्लाह ने एक बार बनाया ही ऐसा है कि बस फिर आगे से अपने आप ही चलता रहेगा। आप दरख्त काट देंगे, नीचे से वो फिर उग आएगा। अल्लाह का निज़ाम ही ऐसा है। अब ये जो बात अल्लाह ने की है कि तुम गालिब रहोगे अगर तुम मोमिन रहे तो, इसके पीछे की हिकमत क्या है, इसकी एक मैं छोटी सी मिसाल आप लोगों को देता हूँ। ख़ास तौर पे जो मिस्त्री हजरात होंगे ना, मैकेनिक, उनकी समझ में आएगी। गाड़ी का इंजन जो होता है ना, उसकी अगली साइड पे जहाँ पक्खा होता है ना, उस पक्खे के पीछे जो वाटर बॉडी है, उसके भी पीछे टाइमिंग प्लेट के अंदर जो गिरारियाँ होती हैं, जो उसके साथ क्रैंक के साथ जुड़ी होती हैं, उसको एक टाइमिंग सिस्टम कहते हैं। उसका टाइमिंग नाम ही ऐसे है कि उसका टाइम ही ऐसे सेट किया गया है ना कि उन गिरारियों का एक दंदा इधर से उधर हो जाए तो इंजन स्टार्ट नहीं होता। यानी अपनी जगह से उसको थोड़ा सा इधर फेर के फिट करें तो वो इंजन स्टार्ट नहीं होगा। जहाँ उस गिरारी के दंदे ने दूसरी गिरारी के जिस दंदे में आना है उसी में आएगा तो इंजन स्टार्ट होगा, उसमें नहीं आएगा तो इंजन स्टार्ट नहीं होगा। सेम वही मिसाल है कि अल्लाह ताला ने मोमिन के लिए कहा है कि गालिब रहेगा। तो मोमिन का किरदार क्या है, इस पे अगर गौर करें तो मोमिन का किरदार है कि झूठ ना बोले, पूरा तोले, और अमानत में ख़यानत ना करे, किसी की दिल आज़ारी ना करे, पड़ोसियों से अच्छा सलूक करे, यतीमों का ख्याल रखे, रिश्तेदारों से रिश्ता बना के रखे, जोड़ के रखे। मतलब इस तरह की चीज़ें जितनी भी हैं, अब मैं सारी क्या गिनवाऊँ, ये सब को पता तो है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या क्या हुक्म जारी फरमाए हैं, कुरान पाक में क्या क्या लिखा हुआ है, क्या क्या हुक्म तो हमारे ऊपर हैं कि हमने ये करना है। यही मोमिन का किरदार है। तो ये किरदार असल में वो चीज़ उस टाइमिंग प्लेट की तरह है, उस टाइमिंग गिरारी की तरह ये किरदार है कि इसका एक दंदा इधर से उधर हो गया तो मामला गड़बड़ हो गया, फिर इंजन स्टार्ट नहीं होगा। मिसाल के तौर पे अगर तुमने अमानत में ख़यानत कहीं कर ली तो मामला ख़त्म। अगर तुमने कहीं झूठ बोल दिया, कहीं गड़बड़ ज़िंदगी में इस तरह की कर दी तो फिर मामला ख़राब है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा है कि ऐ मोमिनो, अगर तुमसे कोई गुनाह हो जाए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाना, और वो तुम्हारे लिए अगर चाहें तो मगफरत तलब करें तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। मतलब अगर गुनाह हो जाए तो बस तुम्हारी तरफ से मामला बिगड़ गया,
اب تمہارا معاملہ کسی نے تمہارا وہ دندہ سلپ ہو گیا تمہارا، پھر وہ دندہ کسی نے واپس ٹھیک کر کے جوڑنا ہے تو کام چلنا ہے، ادروائز نہیں چلنا۔ تو مومن رہنے کے لیے اللہ نے کہا ہے کہ مومن رہو گے تو کامیاب رہو گے، مطلب اپنا کردار کی بات ہو رہی ہے۔ یہ کردار، مومن کا کردار ایسا ہے کہ سسٹم کے ساتھ، اللہ کے اس بنائے ہوئے آٹومیٹک نظام کے ساتھ مومن کا کردار لے کے اگر آپ چل رہے ہو تو آپ غالب رہو گے۔ اگر آپ کے پاس مومن کا کردار نہیں ہے، آپ بے شک مسلمان ہیں، نہیں ہیں، مولد ہیں، کوئی بھی ہیں، لیکن کردار آپ کا وہ ہے مومن والا، آپ جھوٹ نہیں بولتے، آپ امانت میں خیانت نہیں کرتے، آپ پڑوسیوں سے اچھا اخلاق سلوک کرتے ہیں، آپ یتیموں کا خیال کرتے ہیں، بے شک آپ مسلمان بھی نہیں ہیں، لیکن کردار آپ کا مومن کا ہے تو آپ کامیاب ہیں۔ اللہ نے تو یہی کہا ہے نا کہ مومن رہو گے تو غالب رہو گے۔ مومن رہنے کا مطلب کیا ہے کہ وہ کردار ہونا چاہیے آپ کا، تو وہ کردار ہوگا تو آپ غالب رہو گے۔ اب یہی وجہ ہے، مجھے لگتا ہے کہ شاید ان گوروں کی سمجھ میں یہ کنسیپٹ آ گیا ہے، یہ اس آیت کے پیچھے کی جو حکمت ہے نا، یہ ان گوروں کی سمجھ میں آ گئی ہے، یہ یورپین لوگوں کی یا امریکن لوگوں کی یا کینیڈین یا جتنے بھی یہ ڈیولپ کنٹریز ہیں، ان کی سمجھ میں یہ حکمت آ گئی ہے۔ کیونکہ جتنے بھی لوگ یورپ کنٹریز میں رہتے ہیں یا جو جانتے ہیں جو لوگ، وہ میری بات سے اتفاق ضرور کریں گے کہ یہاں پر یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو ملتی ہیں کہ یہ لوگ جھوٹ نہیں بولتے، امانت میں خیانت نہیں کرتے، ان کا بولنے کا ایک طریقہ اچھا ہے، مطلب خوش اخلاق ہیں، دوسروں کا خیال رکھتے ہیں، اپنا ذاتی مفاد نہیں بلکہ اجتماعی مفاد میں یہ بات کرتے ہیں، مطلب یہ چیزیں ان میں پائی جاتی ہیں، تو اسی لیے یہ غالب ہے کیونکہ ان کے پاس وہ مومن کا کردار ہے۔ تو یہ اس سسٹم کے ساتھ، وہ ٹائمنگ پلیٹ کی طرح، وہ گراری کی طرح نا، اس سسٹم کے ساتھ یہ چل رہے ہیں، تو یہ غالب ہے۔ اور میری التجا ہے، گزارش ہے پاکستانیوں سے، اگر میری یہ بات سمجھ میں آ جائے یا پلے پڑ جائے تو اپنے آپ سے وعدہ کرو، ارادہ کرو کہ اس کردار کو لے کے چلو۔ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں جناب نمازیں ہی پڑھتے پھریں، اور میں نہیں یہ کہہ رہا کہ نماز نہ پڑھیں، لیکن ہم زیادہ ڈر ہی یہاں سے آ کے جاتے ہیں کہ وہ ٹھنڈا پانی ہوگا، وضو کرنا پڑے گا، نمازیں پڑھنی پڑیں گی تو پھر مومن بنیں گے، تو پھر وہ جناب یہ پیٹ سے آپا تو ہم سے نہیں ہوتا، یہ چھوڑیں، عبادت ہوتی ہے آپ سے نہیں ہوتی، لیکن اس کے علاوہ بھی مومن کا کوئی کردار ہوتا ہے، وہی اپنا لیں۔ شاید اللہ کرے ہماری بھی کوئی کسی پاس سے کچھ جان چھوٹ جائے ان عذابوں سے جو ہمارے اوپر مسلط کیے ہوئے ہیں۔ اور انفارچونیٹلی پاکستان میں پچھلے 75 سال سے پاکستانی قوم کو اس کردار سے دور رکھا گیا ہے، ایسی سینس، ایسا شعور ہی نہیں ملنے دیا گیا، ایسی تعلیم ہی نہیں دی گئی، تعلیم سے ہی دور رکھا گیا، اور جان بوجھ کے ایسا کیا گیا، کیونکہ کوئی نہیں چاہتا کہ پاکستان ترقی کرے یا پاکستانی قوم ترقی کرے یا پاکستانی لوگ شعور پکڑ لیں یا یہ غالب آ جائیں، کوئی نہیں چاہتا۔ اب مجھے نہیں پتا کہ وہ کون ہے، کون نہیں چاہتا، لیکن کوئی نہیں چاہتا۔ اسی لیے پاکستان میں جو تعلیم کا نظام ہے نا، وہ زیرو ہے، نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک تو ہمیں جو تعلیم دی جاتی ہے اسکولوں میں، وہ بھی لنڈے کی تعلیم ہے، اور وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور ہماری جو دینی تعلیم ہے اس میں اتنا فتور اور فساد ڈال دیا گیا ہے، ہم آج تک یہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکے کہ عقیدہ کس کا ٹھیک ہے، ہم نے داڑھی لمبی رکھنی ہے یا چھوٹی رکھنی ہے، سلوار اوپر رکھنی ہے یا نیچے رکھنی ہے، ہم یہی نہیں ڈیسائیڈ کر سکے۔ کردار اپنانا تو بڑی دور کی بات ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ جس کے پلے بات پڑ جائے گی وہ ضرور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا، اور اس اپنے چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔